शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। लो जी, अज दा साडा जिहड़ा मौजू बहुत ही अहम है। 20% कम आना है तुहानू कुरान फाहमी। 20% तुहानू कुरान समझ आ जाएगा। 20% छोटा नहीं होंदा अरबी जुबान। अगर तुहानू यह समझ आ गया, ਇਹਦਾ मौजू का नाम है मोरब ते मबनी। यह ना है मौजू का, मोरब ते मबनी। मबनी नू असी किसी हद तक पहले भी कर चुके हैं। 7 चीज़ां मबनी ने। मबनी का मतलब होता है ऐसे अल्फाज जिहड़े कुरान मजीद विच बदलते नहीं ने। ऐसे अल्फाज जिहड़े कुरान मजीद विच बदलते नहीं है। देखो मैं लिखा है अनचेंज्ड मबनी। वो पहली चीज़, 7 चीज़ां ने। पहली चीज़ सारे प्रोनाउंस कुरान मजीद के प्रोनाउंस ने। यह किताबां तुहाडे कोल होणियां ने, उहदे विच पढ़ना होवा हुमा हुम, यह अनचेंज ने। नंबर 1। नंबर 2 सारे इशारे जो तुसी पढ़े ने, हाजा जालिका वगैरह, यह मबनी ने। यानी हाजा हाजू नहीं हो सकता, हाजी नहीं हो सकता, मबनी ने। तीसरे मौसूला जो तुसी पढ़िया अल्लजी, अल्लती, अल्लजीना, यह 3 चीज़ां यह मबनी ने, यह नहीं बदल सकते। फिर हुरूफ सारे मबनी ने। मिन, अन, अला, हत्ता, यह सारे हुरूफ जिहड़े कुरान मजीद आए ने यह मबनी ने, यह अनचेंज्ड ने। फिर उस तो बाद जो लफ्ज़ के आखिर से अलिफ आ रहा ना, वो भी मबनी ने। जिस तरह एक मिसाल कफा, दुनिया का लफ्ज़ दुनियू नहीं होएगा, दुनियी नहीं होएगा। दुनिया का मतलब है कि यह लफ्ज़ मबनी है। फिर दुनिया, फिर जिहदे उत्ते खड़ी ज़बर आ जाएगी ना कुरान मजीद जिस लफ्ज़ के उत्ते, वो चेंज बिल्कुल नहीं होएगा। अब्दुल मन्नान साहब मिसाल के तौर पर जिस तरह मूसा ते नाउज़ बिल्ला, मूसी नहीं, मूसू नहीं, मूसा, ईसा, ये नहीं बदलेंगे, ये अनचेंज्ड है। इनको कहते हैं मबनी। मबनी लफ्ज बना है बिनाउन से। बिनाउन का मतलब होता है साख्त, ढांचा, स्ट्रक्चर एक दफा बना दिए फिर उन्होंने नहीं छेड़ सकते। तो इस तो इन्होंने आखते हैं मबनी। तो वाहिद मुतकल्लिम दी ज़मीर, जिहड़े नवे लोग ने उन्होंने ना समझ आएगा ना, उन्होंने असी आने वाले सैशन अगर वो रेगूलर होंगे उन्होंने असी फिर नाल मिला लांगे। अज उन्होंने नाल माजरत के हाल ही मैं मौजू चुके पढ़ाए ने, इस तो मैं इन्होंने डिटेल नहीं जा रहा। वाहिद मुतकल्लिम की ज़मीर होंगी है जिन्हों के एंड से या आंदा है। जिस तरह किताबुन का मतलब है किताब, लेकिन किताबी का मतलब है मेरी किताब, माई बुक। कलमी का मतलब है मेरा कलम। यह मैं तुहानू 7 गल्लां दस दित्तियां ने। यह 7 गल्लां मबनी ने। इन्हां दा चंगा जरा ना घोटा लगा के तैनू तुसी समझ जाओ। अच्छा, हुण असल गल लाओ। मोरब ते ओ होंदे ने जिन्हां दे कदी पेश आंदी है, कभी जबर आती है और कभी जेर आती है। कुरान इच कदी आया अल्लाहू, कदी आया अल्लाह ही, कदी आया अल्लाह हा, कदी आया मुहम्मदुन, कदी आया मुहम्मदन, कदी आया मुहम्मदिन। ए एराब तो लफ्ज बने मोरब ने। ए जेरा जबरा इन्हां दियां तब्दील होंदियां रहंदियां ने। लेकिन अज जिहड़ा असल मौजू है हुण मैं शुरू करन लगा, उन कहंदे ने मोरब दी किस्म है गैर मुनसरिफ। मुनसरिफ का मतलब होता है फिरन वाला, बदलन वाला। ते गैर मुनसरिफ का मतलब होता है ना बदलन वाला। लेकिन यह मबनी जड़े ने यह 100% नहीं बदलते। मबनी 100%, जुनेद 100% नहीं बदलते। लेकिन गैर मुनसरिफ यह जी लिस्ट है ना, यह 1 दर्जन के करीब ने। बस यह साडा मौजू है अज का 5 मिनटां का। यह पेश इन्हां दे उत्ते आंदी है जिहड़ी असल हरकत है। यह पेश तो जबर वल जांदे ने। बस इन्हां दे उत्ते पूरे कुरान मजीद विच एब्सोल्यूट प्रिंसिपल है, जेर नहीं आएगी ते ना इन्हां दे उत्ते तनवीन आएगी, ना इन्हां दे उत्ते जेर आएगी, ना तनवीन आएगी, ना जेर आएगी और ना तनवीन आएगी। इन पर जेर नहीं आनी और तनवीन नहीं आनी। मिसाल के तौर पे कैसे नहीं आनी, ना जेर आएगी और ना तनवीन आएगी। नंबर 1 तुसी जरा गौर करो। सब तो पहले है 3 चीज़ां ने, 3 चीज़ां। इसमें अलम जिन्हों अंग्रेजी तुसी चलो कहते हो प्रॉपर नाउन, किसी हद तक प्रॉपर नाउन ए वे पहला। दूसरा है इसमें सिफत जिन तुसी एडजेक्टिव कह लो। ते तीसरा है जमा मुकस्सर। यह 3 चीज़ां असीं पढ़नियां ने, लेकिन 5 मिनट जिन्ना तुसीं हजम कर पाए, बाकी अगली दफा से छड्ड देंगे। नंबर 1 कुरान मजीद औरतां दे जेड़े ना आए ने ना, उन्हां दे उत्ते पेश आएगी या जबर आएगी।
ਔਰਤਾਂ ਦੇ ਸਾਰੇ ਨਾਵਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪੂਰੀ ਅਰਬੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਦੀ ਜ਼ੇਰ ਨਹੀਂ ਆਏਗੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਔਰਤਾਂ ਜ਼ੇਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਜ਼ੇਰ ਨਹੀਂ ਆਣੀ ਜਨਾਬ। ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਦੀ ਵੀ ਤਨਵੀਨ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਣੀ। ਤਨਵੀਨ ਦਾ ਕੀ ਮਤਲਬ ਹੈ? ਡਬਲ ਜ਼ਬਰ, ਡਬਲ ਪੇਸ਼ ਤੇ ਡਬਲ ਜ਼ੇਰ। ਇਹ ਦੇਖੋ ਕੁਰਾਨ ਮਜੀਦ ਵਿੱਚ ਵੈਸੇ ਤੇ ਇਹ ਨਾ ਆਇਆ ਹੈ ਤੇ ਨਾ ਆਇਆ ਨਹੀਂ, ਲੇਕਿਨ ਅੰਮਾ ਆਇਸ਼ਾ ਤੋਂ ਔਰਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹਦੀਸਾਂ ਮਰਵੀ ਨੇ। ਤੇ ਉਹ ਜਦੋਂ ਹਦੀਸ ਕੋਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਅਨ ਆਇਸ਼ਾਤਾ, ਪਿੱਛੇ ਅਨ ਲੱਗ ਗਿਆ ਤੇ ਆਇਸ਼ਾਤਾ। ਕਦੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਅਰਬੀ ਚ ਹੋਏਗਾ आयशाती, ਇਹ कभी भी नहीं होएगा। खदीजाती नहीं होगा। मरियमू कुरान में आया हमेशा, या मरियमू, या फिर आएगा मरियमा। क्यों पेश आंदा, क्यों जबर आंदा है, ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ अगले ਲੈਕਚਰ ਵਿੱਚ ਦੱਸਾਂਗੇ। ਫਿਲਹਾਲ ਜਿੰਨੀ ਗੱਲ ਦੱਸੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਹਜ਼ਮ ਕਰੋ। ਹੁਸੈਨ ਭਾਈ, are you following me? Yes, I anticipate that you follow me. आयशाता होगा या मरियमू होगा। हुसैन बताएंगे मैंने क्या कहा, जरा लाउडर खड़े हो जाओ हुसैन, जरा बताओ मैंने ये क्या कहा, बस इस पॉइंट को जरा। सर ये आपने कहा कि ये गैर मुनसरिफ है, जैसे औरतें असल में ज़ेर नहीं होती, इधर भी वो ज़ेर नहीं आता। सॉरी डियर लेडीज, या मरियम होगा, ज़ेर नहीं आएगा, और समझ नहीं नहीं होगी। तनवीन का मतलब है डबल हरकत, चाहे वो ज़ेर में। एब्सोल्युटली राइट, शाबाश, क्लैपिंग हुसैन के लिए, शाबाश। मैं शहबाज से भी पूछूंगा और जुनेद से भी पूछूंगा, अगर अलर्ट होके बैठो। अच्छा, मर्दां दे नाम, हुण मर्दां दी तो गल होनी चाहिए, औरतां दी होगी। मर्द जिहड़े मोटे मोटे मर्द ने ना, अक्सर उन्हां दे नाम हुंदे ने उस्मान, लुकमान, इमरान। इमरान वैसे पतले भी होंगे। उस्मानू, लुकमानू, इमरानू, ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਨੂਨ पेश नू वाले ने ना, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ नोट करना। लुकमान कुरान मजीद में आया है, इमरान कुरान मजीद में आया है, इन पे भी पेश और जबर आएगी। कभी नहीं होगा इमरानुन, कभी भी नहीं होगा अरबी जुबान में, और कभी भी नहीं होगा इमरानी, कभी भी नहीं होगा। एब्सोल्यूट प्रिंसिपल है समर भाई। तो ये वाले लफ्ज पहले, जुनेद ये पहला पॉइंट है, ये तुमने मुझे बताना है, ये पहला पॉइंट है। और दूसरा, कुछ ऐसे नाम भी हैं अरबी में, जैसे तलहा, एक्चुअल ये लफ्ज है तलहा तू, ये आखिर में ता आ रही होती है, बोलने में नहीं। उसामा तू, मुआविया तू, तो इन पे भी जो ऐसे नाम है जिनके आखिर पे ता आ रहा है ना, इन पे भी ज़ेर नहीं आएगी। जुनेद खड़े हो जो, बताओ ये 2 पॉइंट मैंने क्या कहे, लाउडर एंड क्लियर। ये मेरा बेटा है यार जुनेद, मेरे जरा स्टूडेंट बैठे हैं, तुझे वेख्या नहीं ना। ये जो नाम है इनके एंड पे जबर और पेश आती है, ज़ेर और तनवीन नहीं आती। शाबाश, वेरी गुड, शाबाश, सिट डाउन जुनेद, एब्सोल्युटली राइट, माशाल्लाह, वेरी गुड। अच्छा, ये ता हा में चेंज क्यों हो जाती है? नहीं, तेज नहीं हो रही, तलहातू है एक्चुअली। बोलने में हम कहते हैं तलहा, हम बोलने में कहते हैं तलहा, उसको वक्फ कर देते हैं, हम कहते हैं तलहा, उसामा, हा, उसको हा किरात के उसूल तजवीद में कहते हैं। तुमने सही मदरसे में तो नहीं पढ़ा तू, तभी तूने सही पॉइंट नोट किया है। अच्छा, अब आपको कितने पॉइंट पता चल गए? 1 और 2। अब तीसरी बात, गैर अरबी नाम, बहुत ही अहम, 5 लाख रुपए की बात है ये, इसको समझना जरूरी है। शहबाज साहब से मैं मदद लूंगा, पहले मैं एक्सप्लेन कर लूं। ये देखो, ये जो नाम है ना, इब्राहिम अब्बा जी, उनके बेटे इसहाक, इसहाक के बेटे याकूब, ठीक है, ये गैर अरबी नाम है, ये सुरयानी और इब्रानी जुबान के नाम है, ये अरबी नाम नहीं है। राज साहब का काफी मुतालिया है। और हारूनू और दाऊदू, तो ये जितने अक्सर नबियों के नाम कुरान मजीद में आ रहे हैं ना, ये वाले नाम, इब्राहिम, इसहाक, याकूब, हारून, सुलेमान, दाऊद, इन पे भी सिर्फ 2 हरकतें आएंगी और 2 नहीं आएंगी। ये शहबाज साहब बताएंगे कौन सी आएंगी कौन सी नहीं। इन पे पेश आएगी और इन पे जबर आएगी, इन पे जेर नहीं आएगी, और इन पे डबल हरकत तनवीन भी नहीं आएगी। शहबाज स्टैंड अप प्लीज, जरा लाउडर एंड क्लियर। मैंने क्या बताया? ये गैर अरबी नाम जो हैं, जितने भी हैं, जो अरबी जुबान में नहीं है, ठीक है, शाबाश, पेश भी नहीं आएगी। डॉक्टर साहब हिलाओ जरा बंदे नु, पेश आएगी, ये लगी हुई है, पेश आएगी और जबर आएगी, इसमें ज़ेर नहीं आएगी और तनवीन नहीं आएगी। हाँ, ये शाबाश, क्लैपिंग शहबाज साहब के लिए। सही है, सही हो गया, सही। हुण जनाब है 1 2 3 इस छत दे थल्ले कोई जरा बच्चा बैठा है, बच्ची बैठी है, नहीं समझ आई, सवाल करो 5 सेकंड। आज तो सारी आ अच्छा, आगे आ जाओ, फिर आगे आ जाओ। चौथे, फरिश्तों के नाम कुरान मजीद विच
ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਦੇ ਵੀ ਨਾਂ ਆਏ ਨੇ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਬਰਾਈਲੂ, मीकाइलू, हारूतू व मारूतू, इन पे जबरे भी आई हैं। एक्चुअल कुरान में आया इन्ना हारूत व मारूता, क्योंकि पीछे इन्ना लग गया तो आप पढ़ आए हैं कि इन्ना क्या करता है, पेश छीन के जबर कर देता है। तो फरिश्तों के नाम जब भी आएंगे उन पे आएगी अब्दुल मन्नान साहब पेश आइदर या जबर, और क्या चीज नहीं आएगी बिलाल इन पे, जेर नहीं आएगी। और दूसरी, गुड स्टूडेंट, शाबाश, तुसी पहले पढ़े पढ़ाए हो। पांचवा पॉइंट, शहरों के नाम भी कुरान मजीद में आए हैं। मिसाल के तौर पे मक्कातू, मक्का भी आया कुरान में, मक्का भी, इस पे भी जबर आएगी। लाहौरू, ये जो नहीं आया कुरान में। बिशावारू, ये भी नहीं आया, लेकिन ये शहर है। तो इसका भी एब्सोल्यूट प्रिंसिपल क्या है कि पेश आएगा जनाब, जबर आएगी जनाब, लेकिन जेर और तनवीन नहीं आएगी। पांचवी बात, शहरों के नाम। अच्छा, मुल्कों के नाम, सऊदी अरब नहीं, मिस्रू कुरान मजीद में आया, साढ़े मुल्क का नाम नहीं है। पाकिस्तान, अफगानिस्तान या मुल्कों के कोई भी नाम आएंगे, यही प्रिंसिपल, तनवीन नहीं आएगी शाहिद साहब, और जेर नहीं आएगी। अच्छा, कुछ ऐसे नाम हैं उनको ग्रामर वालों ने दीगर नामों के साथ एक्सप्लेन किया है। मिसाल के तौर पे फिरौनू, पूरे कुरान में फिरौनी नहीं आया, फिरौना आया है, फिरौनू आया। कारूना, इन्ना कारूना और कारूनू, या हामान भी इसी में आ गया। शाबाश, जजाकल्लाह राज साहब, राज अंकल। इबलीसू और शैतानू, ये भी जो लफ्ज हैं इन पे भी पेश और जबर आएगी। शाबाश। अच्छा, ये तो हो गए कितने पॉइंट बता दिए, 7 पॉइंट बता दिए आपको। ये था इसमें अलम, ये अलम कहते हैं जो कोई नाम हो, ये सारे नाम थे। इनको जरा ज़हनों में आपने आप बिठा लेना है। औरतों के नाम, फिर मर्दों के 2 किस्म के नाम, शहरां दे नाम, मुल्कां दे नाम, फरिश्तियां दे नाम, फिर जनाब है कुछ दीगर ना। इत्थे तक गल मुकम्मल हो गई। इत्थे तक कोई सवाल है तो करो। समर साहब कुछ पूछना चाह रहे हैं? नामों के अंदर जानवरों के नाम, ये चीजें भी, हाँ वो भी आ सकते हैं, लेकिन चूंकि हमारा टारगेट कुरान मजीद है ना, तो कुरान मजीद में जानवरों के बहुत कम नाम आए हैं। हाँ, किरादतन आया है, जैसे किरादतन खासीन। अच्छा, आपने कहा था ना ये जो गैर अरबी नाम है, जी जी, सरियानी और अबरानी, जी जी, एक और भी है तिबरानी। तिबरानी, सरियानी से अगली जुबान तिबरानी है, फिर अबरानी। सर जी वो फिर हुन सानू नहीं पता, वो फिर हुन तुसी किसी दिन रोशनी पा देना, वो नहीं पता, मैं नहीं पता। जज़ाकल्लाह जी। सर फरिश्तों के नामों के साथ थोड़ा सा, आपका क्या नाम है? खिजर साहब। जैसे आप फरिश्ते मासूम हैं, किधर है खिजर साहब? हेलो, रेज योर हैंड। हाँ प्रोफेसर साहब जी, प्रोफेसर साहब। हाँ, पेश आएगी और जबर आएगी, पेश आएगी और जबर आएगी। जेर, फरिश्तों को जेर कर सकते हो तुम? मैं भी नहीं कर सकता। है उनके साथ सिर्फ पेश और जबर आएगी, ना तनवीन आएगी ना जेर आएगी। बस ये एब्सोल्यूट प्रिंसिपल है, इसको रट लो, इसको पेस्ट करके वॉशरूम के, किचन के दरवाजे पे, बेडरूम के दरवाजे पे लगा दो, लिख के गैर मुनसरिफ पे पेश आएगी और जबर आएगी, जेर नहीं आएगी, तनवीन नहीं आएगी। छा गए हो तुसी, देखो ना, मैं हमें नहीं था 20% किया। जल्दी ना आगे आ जाओ। कितने मिनट? 13 मिनट। ओ वी आर गोइंग फाइन। यहां तक कोई मुश्किल चीज? लास्ट क्वेश्चन। अच्छा सर, ये मर्दों के नाम में आपने बताया उस्मान, ये क्या खास है जो नून पे खत्म हो रहे हैं और गोलता पे खत्म हो रहे हैं? हाँ, ये खास है, खास है। इसके अलावा बाकी मर्दों नहीं नहीं, बाकी मर्द मेरे नाम के साथ नहीं, तुम्हारे नाम के साथ नहीं, ठीक है। अच्छा, अब आ जाए अगला मरहला, बहुत सौखा है। अब ये है इसमें सिफत, जिन्हों अंग्रेजी तुसी एडजेक्टिव कहते हो। अब्दुल मन्नान साहब, मैं समझा पा रहा हूं? जी बिल्कुल, आसान हो जाएगा, देखें तो सही, कमाल हो जाएगा यार। ये अरबी जुबान में ना सांचे बने हुए हैं, सांचे। ये 3 सांचे अब आपने याद रखने हैं, अफ़अलू, फ़अलानू और फ़ौलाऊ। इन 3 सांचों पे कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने नाम भेजे हैं, 3 सांचों पे, ठीक है। नदीम साहब बताएंगे अब, ये मैं एक्सप्लेन जो करने लगा हूं। अफ़अलू एक डाई है, अफ़अलू एक डाई है। अब इस पे ना नाम कौन से आते हैं? अस्लमू, अमजदू, अफजलू, अकबरू, असगरू, अशरफू। आप देख रहे हैं ना, इस साउंड पे लफ्ज आएंगे, ये मुबालगा का सीगा है। ये वाले जो है ना,
یہ بھی غیر منصرف ہے. اور جب میں غیر منصرف کہتا ہوں خضر تو کیا مطلب ہوتی ہے؟ جب میں غیر منصرف کہتا ہوں تو کیا مطلب ہوتا ہے اس کا؟ وہ unchanged ہے. وہ تو یہ انچینج نہیں کہنا، وہ یہ ہے، وہ مبنی ہے انچینج. جب میں غیر منصرف کہتا ہوں تو اس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ جنید بتائیں گے، بیٹھ جاؤ جنید، کھڑے ہو کے بتاؤ. نہ زیر آنی اور نہ تنوین. یس یس ایبسولوٹلی رائٹ، شاباش، بیٹھ جاؤ. جب میں غیر منصرف کہتا ہوں، بچی کہہ رہی کلیپنگ کرو، تو جب میں غیر منصرف کہتا ہوں تو اس کا مطلب ہوتا ہے نہ زیر بھائی جان آنی ہے تے نہ تنوین آنی ہے. تے اے اسلمو کدی نہیں ہوئے گا اسلمن یا اسلمی یا امجدی. یہ جو لفظ ہے نا، ایک مجید ہے ایک امجد ہے. ایک شاعر بھی ہے، ان کا نام ہی یہی ہے، مجید امجد، ماشاءاللہ بڑے پائے کے. اسلمو، افضلو، تو کمال نہیں ہے. یہ والے جو افعلو کے وزن پہ الفاظ قرآن مجید میں آئے ہیں، سب سے بڑا اس کی مثال ہے اللہ اکبر. اکبر یہی تو ہے افعلو. ایک کبیر ہے بڑا، اکبر کہ وہ سب تو بڑا. تو اس کے ساتھ نہ تنوین آنی ہے اور نہ زیر آنی. یہ پہلی ڈائی تھی، اس کی مثالیں یہ آگے لکھ دی. اب دوسری ڈائی فعلان کا وزن کمال ہے، جو اکثر میں بتا بھی چکا ہوں آپ کو. ابھی صرف اس کو سمجھ لے، آگے پھر ڈیٹیل اس کی بات. اس وزن پہ قرآن مجید میں لفظ آئے ہیں رحمان، بہت زیادہ جو منبع ہے رحمت کا. عطشان کا مطلب ہے اتنی پیاس لگی ہوئی ہے کہ گرنے والا ریگستان میں جیسے ہے. عطشان بہت پیاسا. اسی طرح غضبان قرآن مجید میں آتا ہے. جب بچڑے کی پوجا ہو رہی تھی تو حضرت موسیٰ علیہ السلام تختیاں لے کے آ رہے ہیں، تورات لکھی ہوئی ہے، تو وہ کہتے ہیں غضبان کا لفظ اللہ نے ان کے لیے یوز کیا کہ غصے سے موسیٰ جو ہے وہ دیوانے ہو رہے تھے. تو غضبان فہوا غضبان. تو فعلان کے وزن پہ جتنے لفظ آئیں گے اینا تے ڈبل حرکت نہیں آئے گی بھائی جان، اینا تے اتے زیر نہیں آئے گی. تیسری بات، فولاؤ کا وزن ہوتا ہے، عموماً رنگ بیان کیے جاتے ہیں، جیسے بیضاؤ سفید رنگ، زرقاؤ نیلا رنگ، ازرق تو نیلا رنگ. اسی طرح اور جتنے بھی لفظ آئیں گے، صفراؤ، وہ سارے جو اس رنگ اس وزن پہ آئیں گے، فولاؤ، بیضاؤ، زرقاؤ، ان پر تنوین نہیں آئے گی اور زیر بھی نہیں آئے گی. ڈاکٹر صاحب تکلیف معاف، ذرا آپ کھڑے ہوں اور اس کو ذرا ریفریز کریں. ڈاکٹر صاحب کی آواز سنائی دے گی کمرے میں. 3 ڈائز کے بارے میں بتایا. ماشاءاللہ. پہلی ڈائی ہے افعلو. افعلو، افعلا. افعلو، وہ دور سے ذرا بورڈ میں. افعلا کے ڈائی میں جتنے ورڈز آئیں گے وہ اس ڈائی کے مطابق ہی ہوئیں گے، اس میں زیر نہیں آئے گی. شاباش، ویری گڈ. نہ تنوین آئے گی. نہ تنوین، نہ زیر، نہ تنوین آئے گی. کلیپنگ ڈاکٹر صاحب کے لیے، ماشاءاللہ. اور دوسری ڈائی فعلانو. فعلانو کی جو اس ڈائی کے اندر جتنے الفاظ آئیں گے ان میں پیش آئے گی، زیر نہیں آئے گی. شاباش. اور کیا دوسری کیا چیز نہیں آئے گی؟ تنوین نہیں آئے تنوین بھی نہیں آئے گی. اور فولاؤ، گی. اس ڈائی میں جتنے الفاظ آئیں گے بیضاؤ، زرقاؤ، اسی ڈائی کے مطابق آئیں گے اور اس میں پیش آئے گی، اور وہی پچھلا فارمولا چلے گا، زیر نہیں آئے گی. ہاں، زبر آ جائے گی، پیش آ جائے گی، لیکن تنوین. اور کلیپنگ. جی ڈاکٹر صاحب فوراً کوالیفائڈ ہے ماشاءاللہ، بڑے ویل ٹریولڈ آدمی ہے، باہر سے ساری عمر انہوں نے پڑھائی کی. جی حسین بھائی. یہ ڈائی اور وزن جو ہے یہ ساؤنڈ ہے، یہ جو آپ کہہ رہے ہیں یہ وزن پہ آ رہی ہے افعالو. یار یہ ڈھانچہ ایک ڈائی کی ہوندی ہے، سانچا ہوندہ ہے نا، مولڈ جس طرح ہوندہ ہے. بسکٹ بنانا ہے تو بیکری جاؤ، مختلف قسمہ دے کوئی فرینچ آرٹ پہ نے، کوئی کس طرح دے بسکٹ پہ نے. ایسا مطلب ہے جڑی جڑی ڈائی جس طرح دا بسکٹ پایا اس طرح دا بسکٹ فائنل پروڈکٹ سامنے آ گئی. وہ ساؤنڈ بھی سیم آندا ہے. افعلو اسلمو، افعلو امجدو، فعلانو رحمانو، فعلانو عطشانو. It is more about sound at the same time, and it is more about mouth at the same time. You need to consider both aspects. جی کو پوچھ رہے ہیں اس میں صفت یہ صفت ہی تو ہے نا. اسلم کا کیا مطلب ہے؟ سلیم سے سلامتی والا، یعنی کہ سب یہ ایڈجیکٹیوز ہیں، خوبیاں ہیں یہ. صفت ہی ہونے ہاں یہ صفت ہوں، لفظ صفت ہے، صفت نہیں، صفت. صفت ہاں صفت ہے. تو یہ رحمان اٹس اے کوالٹی، منبع رحمت دا. کوئی ایسا ورڈ ہے جو صفت نہیں ہے ہاں جی، لیکن وہ اس پہ افعالو کے ڈائی میں فال کر رہا ہے، تو اس پہ یہ رول اپلائی نہیں ہوگا پھر؟ ہاں نہیں، وہ اس پہ اپلائی نہیں ہوگا، لیکن وہ آپ مثال لے کے آئیں پہلے سامنے قرآن مجید میں سے، پھر اس پہ ڈیبیٹ کریں گے. وہ اس کے مطابق ہی ہوگا، وہ ہوگی خوبی ہوگی.
تو وہ صفت کا ہی یہ ڈائی صفت کی ہے, یہ مبالغہ کے اوزان ہے. اچھا اب آخری بات رہ گئی آج کے لیکچر کی. جی خضر بھائی. 39 ہے ہمارے پاس وہ اللہ تعالیٰ کے جو نام ہے الرحمن الرحیم, ٹھیک ہے, یہ سارے جو ہیں اس میں صفت ہے 99, ٹھیک ہے, ہاں صفت ہیں وہ سارے, ہمیشہ اس میں جو صفت ہے وہ ہمیشہ اسم کے ساتھ ہی ہے واللہ سمیع علیم. ہاں وہ تو ظاہر ہے, آپ پروفیسر ہیں, آپ سمجھ سکتے ہیں اس بات کو کہ صفت کی اکیلی کوئی ویلیو نہیں ہوتی جب تک کہ اس کے ساتھ موصوف نہ ہو. موصوف کی صفت ہوگی نا. ظاہر ہے میں کالا کہی جاواں جب تک میں ابایا نہیں کہاں گا سمجھ ہی نہیں آئے گی. میں اگر نیلا کہی جاواں نیلا سوٹ نہیں کہاں گا سمجھ نہیں آئے گی. میں عمدہ کہی جاواں عالم نہیں کہاں گا تو گل سمجھ ہی نہیں آئے گی. تو بات سمجھ رہے ہو, تو ظاہر ہے اٹ از انڈرسٹوڈ, اپریشیٹ اٹ. بیٹھ جاؤ. آخری بات سمجھ لیں, بس توجہ تھوڑی سی اور کرنی ہے. ایک ہمارے پاس آخری چیز اور ہے, جمع مکسر, جنہوں مؤنث دے حکم وچ فال کر دیے. ایسے صرف 2 پوائنٹ آخری یاد رکھنے نے, 2 پوائنٹ. وہ 2 پوائنٹ کیا ہیں طاہر؟ قرآن مجید میں بعض الفاظ ایسے آئے ہیں جمع کے سمر بھائی, جب ان کی جمع بناتے ہیں نا تو الف کے بعد 2 الفابیٹ ضرور ہوتے ہیں. کتنے؟ 2. مثال کے طور پہ مسجد جمع بنائی کیا ہوا سمر صاحب؟ مسجد. الف کے بعد کتنے حروف آگے؟ جیم اور دال 2. تو اب یہ جو الف کے بعد جمع بناتے ہوئے 2 حروف آ گئے تو یہ جمع مکسر ہیں. یہ کیا ہے؟ جمع. جیسے مساجدو تو یہ غیر منصرف ہو جائیں گے. تو عبد المنان جب ہم کہیں غیر منصرف تو کیا مطلب ہے؟ شاباش, ویری گڈ کمپریہنشن. تالیاں عبد المنان بھائی کے لیے کہ وہ کہہ رہے ہیں زیر اور تنوین نہیں آئی. کوئی راکٹ سائنس ہے ہی نہیں ہے, ایسے کوئی راکٹ سائنس ہے ہی نہیں. تو مساجدو ہوگا, مساجدی نہیں ہوگا, مساجدن نہیں ہوگا. اسی طرح قرآن مجید میں ہے قواریر من فضہ قدرها تقدیرا, تو قواریرو آئے گا یا قواریرا آئے گا. تو یہ دیکھیں الف آ گیا اور اس کے بعد 2 یا 2 سے زیادہ الفاظ آ گئے. کارورا کی جمع ہے شیشی دی بوتل انہوں کہندے نے. تے قواریرو چاندی کے ایسے گلاس ہوں گے اس کے آر پار اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں جنتی دیکھ پائیں گے. تو قواریرو الف, اس کے بعد 3 حروف کا اضافہ. تو اس کا مطلب ہے یہ بھی جمع مکسر کا وہ اصول ہے کہ اس پر تنوین نہیں آنی, زیر نہیں آنی. اسی طرح غرابیب سود قرآن مجید میں آیا کالے سیاہ پہاڑ, غرابیبو سیاہ کالے, الف اور اس کے بعد 2 اور 2 سے زیادہ حروف, یہ وہ ہیں. اور آخری بات الف ممدودہ, یہ میں نے تم سے پوچھنا ہے یہ والا پوائنٹ. طاہر شاہد الرٹ رہو, I have shifted your burden to. اچھا اس تو بعد آخری نقطہ آج دے لیکچر دا, الف ممدودہ مد والا الف آئے جس طرح الفاظ نے علماء, رحماء, فصحاء, بلغاء, کبراء, رحماء, اے والے شہداء, اے والے جو الفاظ آن گے انہاں دے اتے بھی تنوین نہیں آنے. علماء ان نہیں ہوئے گا یا علماء ان نہیں ہوئے گا. اب کھڑے ہو جاؤ تم یار, کوٹ ادھر رکھ دو, ایزی ہو جاؤ, تم کیوں پریشان ہو رہے ہو. یہ بتاؤ یہ جمع مکسر کا کیا اصول بتایا؟ This is the last point. We are done with the lecture. کسی بھی لفظ کی 2 طرح سے جمع بنتی ہے, جمع سالم اور جمع مکسر. Very good, very good. جمع مکسر کی بات کر رہے ہیں. جمع مکسر جب ہم بنائیں گے کہ ایسے الفاظ جن کی جمع مکسر بنانے کے بعد الف کے بعد 2 یا 2 سے زیادہ حروف آئیں گے, اس کے اوپر غیر منصرف والا رول اپلائی ہوگا, یعنی کہ اس کے اوپر زبر اور پیش آئے گی, زیر اور تنوین نہیں ہوں گی. Oh, very good. شاباش. اور ایگزامپل ہے مساجد, جیسے کہ میم سین الف, الف کے بعد جیم. Very good comprehension. Appreciate it. الف ممدود کا آپ نے بتایا, جس کے یہ آپ نے بتایا علماء, رحماء, یہ رحماء, فصحاء, بلغاء, شہداء. منصرف والا ہی فارمولا اپلائی. اور وہ کیا ہے ایک دفعہ لاؤڈر اینڈ کلیئر بتا دو, غیر منصرف کیا ہے؟ the last word. جو غیر منصرف ہوگی اس کے اوپر یہ رول اپلائی ہوگا کہ اس کے اوپر پیش آئے گی اور زبر آئے گی, زیر اور تنوین کبھی بھی نہیں آئے گی. Yeah, very good. That seals our lecture. The last question. کتنے منٹ؟ 24. بس ٹھیک ہے. یہ الف ممدودہ اور فعلا, یہ جو اوپر ہم نے پڑھا ہے, یہ دونوں ایک ہی چیزیں ہیں, ملتے جلتے چیزیں ہیں؟ ملتے جلتے تو ضرور ہیں, لیکن وہ تھوڑا تھوڑا معنوں کا بھی فرق آ رہا ہے. وہ رنگوں میں ڈائی عموماً مثالیں دی ہیں گرامر والوں نے, ساؤنڈ ایک جیسا ہی معلوم ہو رہا ہے. اواخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.